Assalamualaikum guys, my name is Farah Khiani. Welcome back again to my channel. Thank you once again for joining me. आज मैं एक लतीफ़ा पढ़ रही थी बेसिकली कि जब हम छोटे थे ना तो हम पेरेंट्स से डरते थे और अब हम बड़े हो गए तो अब हम बच्चों से डरते हैं। तो हिसाब ये है कि अब वाकई बच्चों से डरने का टाइम आ गया। हम लोग से जो यूके में ना तो यहाँ पे तो लिटरली बच्चों को दे हैव बीन टॉट इन द स्कूल। बच्चों को स्कूल में सिखाया जाता है कि अगर आपके पेरेंट्स आपके साथ ज़रा सी हैंकी पैंकी करते हैं ना तो आपने पुलिस कॉल कर लेनी, यू हैव गॉट दिस राइट टू कॉल द पुलिस। तो हमारा माशरा चूँकि बहुत तेज़ी से मॉडर्नाइजेशन और वेस्टर्नाइजेशन को एक्सेप्ट करता है और उसको बड़ा फैंसी करता है और बड़े इंस्पायर हैं हमारे लोग इस सोसाइटी से। तो ये ना हो कि फिर पाकिस्तान में भी जो है ना एक क्लास में तो ये चीज़ आना शुरू होगी, टॉक्सिक पेरेंटिंग। आपने सुनी होगी शायद कहीं ना कहीं, अगर आप किसी हाई क्लास में बैठे हुए किसी अपर क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं आप और आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो यू विल मे बी आपने अपने आगे पीछे सराउंडिंग में टॉक्सिक पेरेंटिंग की टर्म सुनी होगी, तो आप अवेयर होंगे। लेकिन अगर हालात ऐसे ही चलते रहे और हम लोगों ने रियलाइज़ ना किया कि प्रॉब्लम कहाँ पे है तो मे भी हमारे माशरे में भी ये चीज़ आ जाए। आई एम वेरी होपफुल अबाउट हमारी जनरेशन और आई एम वेरी होपफुल अबाउट ये जो आजकल के पेरेंट्स हैं हु आर वेरी कॉन्शियस अबाउट द पेरेंटिंग थिंग। और मैंने तो बहुत सारी ऐसी मतलब देखी हैं अपनी एज फेलोज़, डॉक्टर्स देखी हैं, मैंने इंजीनियर्स देखी हैं, मेरी अपनी कज़न है वो और अपनी कज़न के अलावा आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल हु आर सो मच कॉन्शियस अबाउट द पेरेंटिंग थिंग कि उन्होंने अपनी जॉब्स अपने करियर छोड़ दी हैं। दे हैव क्विट, बहुत अच्छी जॉब्स छोड़ दी हैं उन्होंने कि हमने अपने बच्चों की परवरिश करनी है। तो आई रियली सैल्यूट टू यू पीपल जिन्होंने अपने बच्चों की परवरिश के लिए जॉब्स छोड़ दी हैं। आई रियली सैल्यूट यू, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको इसका अजर देंगे बहुत ज़्यादा। अगर आप इस कौम को, हमारी पाकिस्तानी कौम को एक बहुत अच्छा मुसलमान दे बच्चा या बच्ची, तो वो अल्टीमेटली दैट इज़ आपको अल्लाह ताला पे करेंगे इंशाल्लाह इसका अजर। देखिए हर पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे कामयाब हों, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में अपनी ज़िंदगी में कामयाब हों। इस वजह से पेरेंट्स बहुत डिफरेंट तरीक़ों से अपने बच्चों को उन चीज़ों से जिनसे उन्होंने सबक सीखा है अपनी लाइफ में, गलतियां करके, एक्सपीरियंसेस करके, जो लेसन्स उन्होंने सीख लिए हैं ना वो अपने पेरेंट्स जो है वो अपने बच्चों को टीच कराने की कोशिश करते हैं। लेकिन समटाइम्स उनका टीच कराने का मेथड ऐसा नहीं होता जो बच्चे के लिए एक्सेप्टेबल हो। ठीक है, बहुत सारे पेरेंट्स हमेशा बात तो ऑल द पेरेंट्स से मोस्ट ऑफ द टाइम वो ठीक ही बात करते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम, कभी कभार गलत भी करते हैं वैसे, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ठीक कर रहे होते हैं। लेकिन उनका जो अंदाज़ होता है ना वो बहुत डिसरिस्पेक्टफुल होता है। तो और पेरेंट्स ये समझते हैं कि हम एज अ पेरेंट, अल्लाह ताला ने हमें बच्चे दिए, हम इनके साथ जो मर्ज़ी है करें। बट आई एम सॉरी टू से यू आर नॉट सपोज टू डू एवरीथिंग। आप अपने बाहर के गुस्से अपने बच्चों के ऊपर नहीं उतार सकते कि वो आपसे इंफीरियर है और आपको वो कुछ बोलने के काबिल नहीं है तो आप हर चीज़ का मलबा उनके ऊपर डाल दें। नो, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। आप बच्चों के साथ ज़्यादती करेंगे और इस ज़्यादती में आप उनकी सेल्फ़ इस्टीम, उनकी रिस्पेक्ट को ख़त्म कर देते हैं, आप मार देते हैं उनकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट को। और फिर वो जब सोसाइटी में मूव करते हैं ना तो उनको पता ही नहीं होता कि वो क्या है। तो आप अगर अपने बच्चों को देखिए कामयाब बनाना चाहते हैं ना तो प्लीज़ उनकी रिस्पेक्ट कीजिए और उनको उनका सेल्फ़ का नॉलेज दीजिए कि वो कितने अहम हैं। उनकी सेल्फ़ इस्टीम एक मॉडरेट लेवल पे, उनकी सेल्फ़ इस्टीम उनमें आप उनको सिखाएं। सेल्फ इस्टीम देखिए दे आर टू लेवल्स, देयर इज़ अ मॉडरेट लेवल एंड देयर, अगर आप उसके ऊपर चली जाएगी सेल्फ इस्टीम तो फिर वो खुदाई बन जाएंगे माशरे में। ठीक है, और अगर नीचे चली जाएगी तो उनमें बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आने वाले वक्तों में एनजाइटीज़ और डिप्रेशन और बहुत सारे एवरी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम दे आर प्रॉन। ये वाले बच्चे जिनकी सेल्फ इस्टीम लो होती है, दे आर प्रॉन टू एवरी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम।
سائیکلوجیکل پرابلمس کا بہت زیادہ ٹرینڈ بڑھ رہا ہے، بہت زیادہ ہمارا معاشرہ اس چیز کا شکار ہو رہا ہے. تو اگر آپ اپنے بچوں کو آنے والے وقتوں میں بچوں کو بھی اور بچیوں کو بھی ان پرابلم سے بچانا چاہتے ہیں تو پلیز اپنے بچوں کو ایک ماڈریٹ لیول کی سیلف اسٹیم دیجیے، اور وہ آپ گھر سے شروع کریں گے. دیکھیں اگر آپ کا چھوٹا بچہ ہے تو آپ اس کو ڈس رسپیکٹڈ وے میں کچھ بھی بولیں گے تو اس کو برا لگے گا. آپ اس کو رسپیکٹفل وے میں بولیں گے تو آپ کی ہر بات مانے گا. تو آپ پلیز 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 اپنے بچوں کی رسپیکٹ کیجئے، خود بھی کیجئے، دوسروں سے بھی کرائیے، اور لوگوں کے سامنے بھی اس کی اچھی اچھی باتیں کیجئے. اس کو ایک معتبر، اس کی اپنی نظر میں اس کو معتبر بنائیے پلیز. جب آپ یہ کریں گے تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا بچہ معاشرے میں ایک کامیاب انسان بنے. ایون دو اس کے بہت کم نمبر آتے، وہ کلاس کا ایک ایوریج اسٹوڈنٹ ہے، اس کے پاس کوئی بہت خوبصورت نہیں ہے، آپ لوگ بہت امیر نہیں ہیں، لیکن پھر بھی وہ زندگی میں بہت اچھا سروائیو کر جائے گا. آئی ایشور یو، آئی ایشور یو. اور اگر آپ کی بیٹیاں ہیں تو آپ اپنی بیٹیوں کو بھی ضرور بتائیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اشرف المخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کی بیسٹسٹ کریچر ہیں. دو ان کے پاس اچھی شکل نہیں ہے، یا بہت خوبصورت آنکھیں نہیں ہیں، یا وہ بہت مہنگے کپڑے نہیں پہن سکتی، یا وہ کسی مڈل کلاس کی ہیں، اپر کلاس میں چلی گئی ہیں، ان کو کوکنگ نہیں آتی ہے، ان کے اندر کوئی خوبی بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ امپورٹنٹ ہیں کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت خوبصورت کریچر ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنا ٹائم لگا کے، اللہ تعالیٰ who is the bestest creator of the universe, who is the only creator of the universe، آپ کی بیٹی یا آپ کا بیٹا اس اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. سو دے آر ویری اسپیشل، دے آر ویری اسپیشل. اور جب آپ ان کو، اپنے بچوں کو یہ سکھا دیں نا، ایک سیلف اسٹیم ان کو سکھا دیں، تو پھر ان کو یہ بھی سکھائیے کہ آپ نے خدا نہیں بن جانا. جیسے آپ امپورٹنٹ ہیں نا، ویسے اس کائنات کا ہر انسان، ہر بندہ، ہر بندی، ہر عورت، ہر مرد، ہر بچہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اور آپ نے کسی کو ڈس رسپیکٹ نہیں کرنا. دس از دا تھنگ دیٹ یہ میں نے بہت سارے میں نے سیکھی ہے، اور میں نے میری بہت زیادہ آبزرویشن ہے، اور بہت سارے میں نے کیسز دیکھے ہیں، میری کیس اسٹڈیز ہیں جن میں بچوں کی سیلف اسٹیم لو ہوتی ہے. دیٹ از بیکاز آف دا پیرنٹنگ اسٹائل، اور وہ بہت سارے سائیکلوجیکل پرابلمس کا شکار ہوتے ہیں، بہت سارے ڈفرینٹ پرابلمس کا شکار ہوتے ہیں. سو اف یو وانٹ ٹو میک یور کڈس، اپنے بچوں کو آپ ایک کامیاب بچہ، کامیاب انسان بنانا چاہتے ہیں تو پلیز پلیز ان کو ایک سیلف نالج دیجیے، ان کو ایک ہائی سیلف اسٹیم دیجیے. اور جب آپ دے چکے تو آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ دوسرے لوگوں کی بھی آپ نے رسپیکٹ پہلے خود دیں گے، اور پھر آپ نے ان کو یہ بھی بتانا ہے کہ آپ نے دوسروں کو بھی، سوسائٹی میں بھی یہ رسپیکٹ دینی ہے، ہر انسان کو دینی ہے. تو الٹیمیٹلی جب ہر بندے کو اپنی ورتھ پتہ ہوگی، اور اس کو یہ پتہ ہوگا کہ ایوری انڈیویجول از دا ورتھی انڈیویجول آف دس سوسائٹی، دین یو ول سی دیر وڈ بی اے ویری بیوٹیفل سوسائٹی we can imagine in coming future. Inshallah. Thank you. Jazakallah.